सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। हज़रात गिरामी, मुझे इस बात का पूरा एहसास है कि आप हज़रात कई घंटों से यहाँ तशरीफ़ फरमा है, जो आप हज़रात के ईमानी जज्बे का अक्कास है। अल्लाह ताला आपको इसकी बेहतरीन जज़ा अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह, इस मौजू पर जो खिताबात हुए वो बड़े काबिल क़दर और सब के लिए एक रोशनी का सबब बने हैं। लेकिन इस तमाम गुफ्तगू के बाद जो करारदादें इस इज्तिमा की तरफ से मंजूर होनी चाहिए, वो मैं आप हज़रात की खिदमत में पेश कर रहा हूँ। उनको मंजूर करने के बाद फिर इंशाअल्लाह हज़रत मौलाना फजलुर रहमान साहब दामद बरकातुहुम आलिया खिताब फरमाएंगे और उसके बाद इंशाअल्लाह जनाब वज़ीर ख़ज़ाना और जनाब स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के गवर्नर, ये पहली करारदाद है और इसमें ये कहा गया है कि तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा, दीनी तंजीमों और ताजिर बिरादरी का ये नुमाइंदा इज्तिमा वफाकी शरई अदालत के इस फैसले का खैर मकदम करता है, जिसमें हुकूमत पाकिस्तान को हिदायत की गई है कि वो 5 साल की मुद्दत में मुल्की मईशत को सूद से पाक करके गैर सूदी इस्लामी निज़ाम मईशत कायम करें। पाकिस्तान के हर दस्तूर में ये बात दर्ज थी कि रिबा को जितनी जल्द मुमकिन हो ख़त्म किया जाएगा। इस मौके पर मोहतरम वज़ीर ख़ज़ाना जनाब इसहाक़ डार साहब ने ये ऐलान किया है कि स्टेट बैंक और नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की तरफ से दायर की हुई अपीलें वापस ली जा रही हैं और वफाकी शरई अदालत के हालिया फैसले पर अमल करते हुए मुल्क से सूद ख़त्म करने के लिए संजीदगी से काम किया जाएगा। हर मकतब फ़िक्र के उलमाए किराम, दीनी तंजीमों और ताजिर बिरादरी का ये नुमाइंदा इज्तिमा इस ऐलान का खैर मकदम करते हुए हुकूमत को इस काम में हर मुमकिन ताउन का यकीन दिलाता है और मुतालबा करता है कि इस अहम काम के लिए ऐसे फौरी इक़दामात उठाए जाएँ जिनसे इस मकसद की तरफ बामाना पेशरफ वाज़ेह तौर पर नज़र आए। दूसरी करारदाद है कि ये नुमाइंदा इज्तिमा इस बात पर तशवीश का इजहार करता है कि अगरचे स्टेट बैंक और नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान ने वफाकी शरई अदालत के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दायर अपीलें वापस लेने का ऐलान कर दिया है, लेकिन जिन प्राइवेट बैंकों और मालियाती इदारों ने अपीलें दायर की थीं, उन्होंने अभी तक वो अपीलें वापस नहीं लीं और उनमें ये मौक़िफ़ भी इख्तियार किया गया है कि बैंकों और मालियाती इदारों में सूद जो सूद लिया और दिया जाता है वो रिबा की तारीफ में नहीं आता। हालांकि यही वो मौक़िफ़ है जो 3 मरतबा आला अदालतों ने मुस्तहकम दलाइल के साथ मुकम्मल तौर पर रद्द कर दिया है। पहले ये मसला वफाकी शरई अदालत में ज़ेर बहस आया। सन 1991 में उसने हुकूमत को सूद ख़त्म करने की हिदायत की। फिर सुप्रीम कोर्ट की शरीयत अपेट बेंच ने में यह अपील 8 साल ज़ेर इल्तिवा रही और आखिरकार उसने भी सुप्रीम कोर्ट की तारीख का सबसे ज़ख़ीम फैसला दिया, जिसमें वफाकी शरई अदालत के फैसले को बरकरार रखा। इसके खिलाफ एक रिव्यू पिटीशन दायर की गई और बेंच को तोड़कर एक नई बेंच बनाई गई, जिसने ये मसला दोबारा वफाकी शरई अदालत को भेज दिया, जहां वो 20 साल तक पड़ा रहा। अब 2022 में इस अदालत ने भी तफसीली समाअत के बाद वही फैसला दिया जो इससे पहले 2 आला अदालतें दे चुकी हैं। इस तरह ये 3 आला अदालतों का मुत्तफ़क़ा फैसला है जो कुरानी अहकाम के आइन मुताबिक है। अब इसके खिलाफ एक बार फिर अपीलें दायर करने का मतलब इसके सिवा कुछ नहीं है कि इस मुत्तफ़क़ा फैसले को 31 साल की जिद्दोजहद के बाद फिर गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए सर्द खाने में डालने का बहाना बनाया जाए। लिहाजा ये नुमाइंदा इस तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा, दीनी तंजीमों और ताजिर बिरादरी का ये नुमाइंदा इज्तिमा इन प्राइवेट बैंकों और मालियाती इदारों से पुरजोर मुतालबा करता है कि स्टेट बैंक और नेशनल बैंक की तरह वो भी अपनी अपीलें फ़ौरन वापस लेकर अपने निज़ाम को सूद से पाक करने की कोशिश में लग जाएं और अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जंग ठानने के गुनाह से अपने आप को बचाएं। यहाँ मैं भी ये भी अर्ज़ कर दूँ कि जनाब मिफ्ता इस्माइल साहब जो पहले वज़ीर ख़ज़ाना थे, उन्होंने तमाम बैंकर्स का एक इज्तिमा स्टेट बैंक में बुलाया था
اور اس میں یہ بات رکھی گئی تھی اور اس کے تمام شبہات اور اشکالات کا ہم نے جواب بھی دیا تھا، اور اس میں یہ طے کیا گیا تھا کہ اگر کوئی وفاقی شرعی عدالت کے فیصلے میں کوئی بات وضاحت طلب ہے تو اس وضاحت کو بجائے اپیل کے ذریعے سپریم کورٹ سے طے کرانے کے خود وفاقی شرعی عدالت میں ریویو داخل کیا جا سکتا ہے اور اس وضاحت کو وہاں سے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ یہ بات تقریباً سب کے اتفاق سے طے ہو گئی تھی، مگر افسوس ہے کہ ابھی تک پرائیویٹ بینکوں نے اپنی اپیلیں واپس نہیں لی اور وفاقی شرعی عدالت کی طرف رجوع نہیں کیا۔ اگر انہوں نے یہ اپیلیں واپس نہ لیں تو یہ اجتماع عوام سے یہ اپیل کرنے میں حق بجانب ہے کہ وہ ایسے بینکوں اور مالیاتی اداروں کا بائیکاٹ کریں، اور یہ اللہ اس کے رسول سے جنگ ٹھاننے کا کم سے کم نتیجہ ہوگا۔ تیسری قرارداد، تمام مکاتب فکر کے علماء اور تاجر برادری کا یہ نمائندہ اجتماع حکومت سے مطالبہ کرتا ہے کہ وہ اپنے خوشائند اعلان کے مطابق مقررہ مدت میں ملک کو سودی نظام سے نجات دلانے کے لیے فوری طور پر عملی اقدامات کا آغاز کرے۔ اس کے لیے فوری طور پر مندرجہ ذیل کام ضروری ہیں۔ نمبر 1، وزارت خزانہ میں فوری طور پر غیر سودی نظام قائم کرنے کے لیے ایک مستقل ڈویژن اور اس کے تحت ایک مؤثر ٹاسک فورس قائم کی جائے جو اس اہم کام کے لیے ایک عملی نقشہ تیار کر کے مرحلہ وار سود کا خاتمہ کرنے کی مجاز ہو۔ اب تک اس کام کے لیے مختلف زمانوں میں 8 کمیشن اور کمیٹیاں قائم ہو چکی ہیں جن کی تفصیل حسب ذیل ہے۔ کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کی رپورٹ آن ایلیمینیشن آف ربا فرام دی اکانومی 1978 اینڈ 2006۔ نمبر 3، رپورٹ آن بینکس اینڈ فائنینشل انسٹیٹیوشنز بائی دی کمیشن فار اسلامائزیشن آف اکنامی جون 1992۔ Report of Commission for Transformation of the Financial System, August 2001. Report of the Task Force of Ministry of Law, Justice and Human Rights, 2002. Report of the Task Force of Ministry of Finance to propose measures to convert government borrowings into project-related financing according to Sharia, June 2002. Number 7, the report of Self-Reliance Commission prepared under the Ministry of Planning, 1991. 8वीं, report of Steering Committee for the Promotion of Islamic Banking in Pakistan, December 2015. इस तफसील से मालूम होता है कि सन 1978 से सन 2015 तक मुख्तलिफ इदारों ने इस मौजू पर तफसीली गौर खोज करके ज़ख़ीम रिपोर्टें तैयार की हैं। ये तमाम कमीशन और कमेटियाँ उलमाए किराम और मालियाती माहिरीन पर मुश्तमिल थीं और सबका मुत्तफ़क़ा नुक्ता यह था कि मुल्क से सूद का खात्मा काबिल अमल है और उनमें इस काम का तरीक़ाकार भी तजवीज़ किया गया था, लेकिन उनका काम सिफारिशात पेश करने की हद तक महदूद था। अब किसी मज़ीद सिफारिशी कमेटी या सिफारिशी कमीशन की हरगिज़ ज़रूरत नहीं है। इसके बजाय ऐसी बाइख्तियार टास्क फोर्स की ज़रूरत है जो इन सिफारिशात को अमली तौर पर नाफिज करने का इख्तियार रखती हो। नंबर 2, बाद सूबों में ऐसे कवानीन बनाए गए हैं जिनमें इनफरादी या महाजनी कर्जों पर सूद की ममानात की गई है। यह कवानीन पूरे मुल्क में नाफिज कर दिए जाएं। नंबर 3, बाद इदारे ऐसे हैं जिन्हें फौरी तौर पर सूद से पाक करने में कोई बड़ी रुकावट नहीं है। मसलन NIT यूनिट, हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन, पेंशन फंड, सेविंग फंड्स और कंज्यूमर फाइनेंस के दूसरे शोबे, उनको बिला ताखीर फौरन सूद से पाक किया जाए। कुरान करीम ने फरमाया है वअहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा, यानी अल्लाह ताला ने बै को हलाल किया है और सूद को हराम करार दिया है। इस आयत के मुताबिक सूद का असल मुतबादिल बै है, लेकिन मौजूदा कवानीन बैंकों और मालियाती इदारों को बराह रास्त बै और तिजारत से मना करते हैं। इन कवानीन पर नज़रसानी करके बैंकों और मालियाती इदारों से ये पाबंदी उठाई जाए। यहाँ मैं भी ये भी अर्ज कर दूँ कि हम यकीनन ये बात समझते हैं कि ये एक बड़ा ज़ख़ीम काम है और बरहलवार अदा होगा, लेकिन तदरीज वही काबिल कबूल होती है जिसमें मरहले तय हों कि फला मरहले तक हम ये काम करेंगे, उसके बाद फला मरहले तक ये काम करेंगे। इस तरह वो अगर तनफीज़ का यह अमल किया जाए, और चूँकि इससे पहले मुतबादिल सिस्टम जारी था, मुतवाज़िन,
یعنی متوازی سسٹم جاری تھا، پیرل سسٹم، انٹرسٹ بیسڈ سسٹم اور اسلامک سسٹم. تو اس واسطے بعض جگہ اسلامی بینکوں کو کچھ کمپرومائزز بھی کرنے پڑے ہیں. لیکن جب پوری ملکی سطح پر یہ کام ہو تو اس میں ان کمپرومائزز کے بجائے ان کو صحیح معنی میں اسلامی روح کے مطابق اس پر عمل کرنے کی کوشش کی جائے. یعنی ہماری اب تک جو اکانومی ہے وہ ڈیٹ بیسڈ اکانومی ہے. اسلام کا اصل طریقہ یہ ہے کہ وہ ایکویٹی بیسڈ اکانومی ہو، اس کی طرف پیش قدمی کرنی ضروری ہے. یہ چوتھی قرارداد یہ ہے کہ الحمدللہ ملک کے دستور کی دفعہ 227 غیر مبہم الفاظ میں یہ قرار دیتی ہے کہ ملک کے موجودہ تمام قوانین کو قرآن و سنت کے مطابق بنایا جائے گا اور قرآن و سنت کے خلاف کوئی قانون نہیں بنایا جائے گا. اس دفعہ کو عملی طور پر مؤثر بنانے کے لیے دفعہ 203 کے ذریعے وفاقی شرعی عدالت کا قیام عمل میں لایا گیا تھا اور اس کے فیصلوں کے خلاف اپیلوں کے لیے سپریم کورٹ میں شریعت اپیلٹ بینچ تشکیل دی گئی تھی. ان دونوں عدالتوں میں علماء ججز کی شمولیت بھی ضروری تھی. تمام مکاتب فقہ کے علماء اور تاجر برادری کا یہ اجتماع اس بات پر تشویش کا اظہار کرتا ہے کہ اس وقت یہ اہم ترین ادارے تقریباً معطل پڑے ہوئے ہیں. وفاقی شرعی عدالت میں اس وقت صرف 2 جج ہیں اور کوئی عالم دین اس میں شامل نہیں، جبکہ شروع میں یہ عدالت 7 ججوں پر مشتمل تھی جن میں 30 جج علماء دین تھے. اسی طرح سپریم کورٹ کے شریعت اپیلٹ بینچ عرصہ دراز سے تقریباً معطل ہے. بہت سے اہم مقدمات سال ہر سال سے زیر التوا ہیں اور بینچ کا اجلاس شاذ و نادر ہی ہوتا ہے. لہذا یہ اجتماع حکومت سے مطالبہ کرتا ہے کہ وفاقی شریعت عدالت اور سپریم کورٹ کی شریعت بینچ کو فعال بنایا جائے اور ان کی خالی جگہوں کو علماء سے پر کیا جائے. یہ آخری قرارداد ہے جو اگرچہ براہ راست سود سے متعلق نہیں ہے لیکن اپنی اہمیت رکھتی ہے کہ یہ اجتماع پچھلی حکومت میں منظور کیے ہوئے ٹرانسجینڈر ایکٹ کے بارے میں مطالبہ کرتا ہے کہ اس میں ترمیم کر کے اسے شریعت کے مطابق بنایا جائے. جن لوگوں میں مرد اور عورت دونوں کی مشابہت پائی جاتی ہے ان کے حقوق کا تحفظ اور معاشرے میں انہیں باعزت مقام دینا بے شک ضروری ہے، لیکن ان کی صنف یعنی سیکس کا تعین ایک خالص حیاتیاتی بایولوجیکل معاملہ ہے اور شریعت نے بھی اس کو طبی اصولوں پر چھوڑا ہے. اس بات کا کوئی جواز نہیں کہ ایک شخص کو جو طبی اعتبار سے مرد ہو صرف اس کی خواہش کی بنیاد پر عورت قرار دیا جائے، یا جو شخص طبی اعتبار سے عورت ہو صرف اس کی خواہش کی بنیاد پر مرد تصور کیا جائے. ٹرانسجینڈر کی اصطلاح اسی غیر معقول اور غیر شرعی تصور پر مبنی ہے. اس لیے اس ایکٹ کے بارے میں پارلیمنٹ میں جو ترمیمیں پیش کی گئی ہیں ان کے مطابق اس ایکٹ میں فوری طور پر وہ ترمیمیں نافذ کی جائیں. ٹرانسجینڈر کی اسی غیر معقول اور غیر شرعی بنیاد پر جوائے لینڈ کے نام سے جو بدنام زمانہ فلم جاری کی گئی ہے وہ اسلامی اور پاکستانی اقدار کے یکسر خلاف ہے. اس کی نمائش پر پابندی کا جو فیصلہ پنجاب حکومت نے کیا ہے ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں اور وفاق اور دوسرے صوبوں سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ بھی اس پر پابندی عائد کریں. یہ 5 قراردادیں آپ حضرات کو منظور ہیں ماشاءاللہ. اب میں حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب دامت برکاتہم سے درخواست کروں گا، کیونکہ حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب اس سیمینار کے انعقاد میں انہوں نے بہت رہنما کا کردار ادا کیا ہے. عرصہ دراز سے جیسے میں نے شروع میں کہا تھا مجھے یہ خواہش تھی کہ تمام مکاتب فقہ کے علماء کسی اجماعی مسئلے پر متحد ہو کر ایک مستقل فورم ایسا بنائیں جہاں پر اجماعی مسائل پر غور کر کے اس کے بارے میں قراردادیں طے کر سکیں. حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب نے مجھے فرمایا کہ اب اس کا وقت آ گیا ہے سود کے سلسلے میں، تو ان کی یہ تجویز پر ہی میں نے یہ ساری کارروائی کی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو بہترین جزا عطا فرمائے. اب میں حضرت کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ اپنے ارشادات سے مستفید کریں.